नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के दौरा सऊदी अरब के दौरान दोनों ममालिक के मुश्तरका मफादात पर मबनी बाहमी ताउन को फ़रोग़ देने के लिए सऊदी अरब पाकिस्तान सुप्रीम कोऑर्डिनेशन काउंसिल के आगाज़ का ऐलान हुआ है। इस काउंसिल की सरबराही वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और सऊदी वली-ए-अहद मुश्तरका तौर पर करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का इक़्तिदार संभालने के बाद ये सऊदी अरब का तीसरा दौरा था और ये एक हकीकत है कि पिछले एक साल के दौरान पाकिस्तान और सऊदी अरब के जो ताल्लुकात हैं इनमें सर्द महरी शुरू हुई थी, लेकिन इस दौरे में बर्फ़ पिघली है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने 2 दिन पहले सऊदी अरब पहुंचकर वली-ए-अहद से मुलाकात में 2 तरफ़ा ताल्लुकात बिलखुसूस अस्करी और दिफाई मशकों में ताउन और फिर तरक्की के मौक़े समेत बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर बातचीत की। नाज़रीन, इस दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात में जो सर्द महरी शुरू हुई ये 2015 से जारी है, जब सऊदी अरब ने सऊदी अरब और यमन के दरमियान होने वाली जंग में पाकिस्तान ने गैर जानिबदारी का ऐलान किया। फिर ईरान और सऊदी अरब के तनाज़े में भी गैर जानिबदारी का पैगाम दिया गया। फिर इमरान खान हुकूमत का तुर्की और मलेशिया की तरफ झुकाव और फिर उन ममालिक के साथ मिलकर इस्लामोफोबिया का मुकाबला करने के लिए मुश्तरका टीवी चैनल शुरू करने पर इत्तफाक हुआ, जिसकी वजह से सऊदी अरब पाकिस्तान से नाराज़ रहा। क्या हम ये कह सकते हैं कि जो दौरा किया है वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने, क्या इस दौरे में बर्फ़ पिघली है? क्या जो दोनों ममालिक के ताल्लुकात हैं एक बार फिर से इसमें गर्मजोशी आई है? इसी पर मैं बात करूंगी। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं साबिक वज़ीर ख़ारजा खुर्शीद महमूद क़सूरी साहब। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया क़सूरी साहब आपका। क़सूरी साहब, आप क्या समझते हैं प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का सऊदी अरब का दौरा, किस हवाले से आप इसको कामयाब समझते हैं? हम सब जानते हैं कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान तारीख़ी और एक बरादराना ताल्लुकात हैं। फिर ये भी हकीकत है कि 2015 से दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात के बीच में वो गर्मजोशी नहीं रही। वजह आप भी जानते हैं, पहली वजह थी सऊदी अरब और यमन के दरमियान जो जंग का मामला था, पाकिस्तान ने इसमें गैर जानिबदार रहने का ऐलान किया। फिर ईरान और सऊदी अरब के तनाज़े में भी हमने गैर जानिबदारी का ऐलान किया। फिर इमरान खान हुकूमत का तुर्की और मलेशिया की तरफ एक झुकाव, जिसकी वजह से सऊदी अरब नाराज़ हुआ। क्या आप समझते हैं यही वो सारे फैक्टर्स थे जिसकी वजह से सर्द महरी आई और मौजूदा जो इमरान खान का दौरा है सऊदी अरब का, आप समझते हैं कि कुछ हालात में बेहतरी आई है, आएगी? पहली बात तो यह है कि जो मैं कहना चाह रहा था बहुत अच्छा आपने पहले कह दिया है बैकग्राउंड में, और ये जो हमने काम कई किए हैं ये बेहतर तरीके से किए जा सकते थे। मसलन अगर ये न्यूट्रल हमारा रहना यमन की जंग में मुनासिब था, हमें फौजें नहीं भेजनी चाहिए थी 2 मुस्लिम ममालिक के दरमियान जब कलिश हो, झगड़ा हो, जंग हो, लेकिन हमने बहुत भोंडे तरीके से इसको हैंडल किया है। जिस तरह पहले पाकिस्तान के झंडे दिखाए गए, उसके बाद पाकिस्तान की जब नेशनल असेंबली में इशू लेके जाया गया और हर बंदे ने कोठे पे चढ़ के नारे लगाए, हम न्यूट्रल हैं। उन्होंने कहा अच्छा तुम न्यूट्रल हो तो हम भी न्यूट्रल हैं, तो उन्होंने यूएई के वजीर खारजा ने सख्त बयान दिया। उसके बाद मोदी साहब को दावत दी, आइए, और उनके लिए 50,000 से 60,000 का जलसा अरेंज कर दिया दुबई में, जो तारीख में पहले नहीं हुआ था। इसी तरह हाईएस्ट अवार्ड सऊदी अरब में भी दिए गए। काम सही करने का, हमने सही काम करने का गलत तरीका अपनाया। ये काम चुप रह के किए जा, जबान बंद करके किए जाते हैं, फॉरेन पॉलिसी में नारे नहीं लगाए जाते, और अपने मुंह को जब तक बंद ना रखें तो बहुत ज्यादा नुकसान होता है। हमने ज्यादा नुकसान अपना मुंह खोलने का किया और गलत तरीके से खोलने का किया। फैसला गलत नहीं बल्कि वो सही था। अब सवाल यह है कि हमें अपनी इकोनॉमिक कंडीशंस को देखना चाहिए था। हम उसी वक्त तो मुसीबत में फिर रहे थे, मारे तो IMF के पास जाएं, तो सऊदी अरब जाएं, तो UAE जाएं, चीन जाएं। इन 3 दोस्तों ने पाकिस्तान की मदद की, तो नहीं तो बकौल वजीर आजम पाकिस्तान खुदा ना खास्ता बैंकरप्ट हो जाता, डिफॉल्ट कर जाता। तो जब हालात हैं तो सोच के बयान देने चाहिए ना। मेरा कहना ये, हमने को फैसले नहीं गलत किए हैं, लेकिन हमें कुछ अच्छा, आप ये भी समझते हैं कि जो ताल्लुकात में कुछ सर्द महरी आई, जो ताल्लुकात कुछ ख़राब थे,
شاہ محمود قریشی کا وہ بیان بھی تھا جس وہ کشمیر کے معاملے پر انہوں نے تو دیا کہ OIC کو اس معاملے پر جو اپنا رول پلے کرنا چاہیے، کشمیر کے معاملے پر نوٹس لینا چاہیے، کیونکہ ظاہر ہے ہم بھی توقع کرتے ہیں کہ سعودی عرب کشمیر کے معاملے پر ہمارا ساتھ دے، لیکن دوسری طرف یہ بھی ایک سوچ ہے کہ سعودی عرب بھارت کو بھی ناراض نہیں کرنا چاہتا، جو ایک اس کا بڑا ٹریڈ پارٹنر بھی ہے، جو ایک بڑی تعداد میں آئل بھی جو ہے وہ امپورٹ کرتا ہے. یہ بھی ساری وجوہات تھیں. دیکھیے میں نہیں کہنا کہ شاہ محمود نے کیا کہا، اچھا کیا برا، میرا یہ کام نہیں ہے. میں تو آپ کو اپنا تجزیہ دے سکتا ہوں اور اس سے زیادہ میں نہیں کروں گا، کیونکہ فورن پالیسی میں کوئی کبھی بھی اس قسم کی غیر ذمہ دارانہ بات نہیں کرتا. تو پوائنٹ یہ ہے پاکستان و شاہ محمود، پاکستان کی ایک گورنمنٹ کی یہ خواہش تھی اور فطری تھی کہ، اور پاکستان کے عوام کی، کہ جب کشمیر پر ظلم ہو رہا تھا تو وہ چاہتا تھا کہ اس کے جو دوست ہیں، خاص طور پر مسلمان دوست، کھل کے بولیں. میری ذاتی رائے ہمیشہ سے رہی ہے فورن پالیسی میٹرز میں بھی ہر ملک اپنا نیشنل انٹرسٹ دیکھتا ہے، اور بائی دا وے پاکستان بھی دیکھتا ہے. اب میں کھل کے مزید بات نہیں کروں گا. تو جب نیشنل انٹرسٹ دیکھا جاتا ہے، یا تو ہماری معیشت جیسے ایک زمانے میں انڈیا سے آگے تھی، ایوب خان کے دور میں آپ کو پتہ ہے نا کہ پاکستان ایک ماڈل اکنامک ڈیولپمنٹ ریاست کے طور پہ تھا. پاکستان کا پوٹینشیل بہت زیادہ ہے، ہم نے خود تو اس کو میس اپ کیا ہے. ہر جتنے ہم نے IMF پروگرام لیے ہیں شرم آتی ہے ان کو گنتے ہوئے. پھر جب ہر وزیر خزانہ آتا ہے تو دوسرے پہ گالیاں دینا شروع کر دیتا ہے کہ جو تھوڑی سی رہی صحیح کسر ہے وہ بھی پوری کر دیتا ہے، کیونکہ وہ سارا بلیم ماضی والے پہ ڈالنا چاہتا ہے. اور یہ ایک نہیں، ہر حکومت نے کیا ہے. تو اس میں اور کیپٹل بھاگ جاتا ہے، آپ کے بزنس مین اور گھبرا جاتے ہیں. آپ جب تک ملک کی معیشت ٹھیک نہیں کریں گے آپ کی کوئی انڈیپینڈنٹ. اچھا قصوری صاحب، یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ مسلم دنیا میں ہمیشہ دو بلاکس رہے ہیں. پاکستان نے ہمیشہ اس کو بیلنس رکھنے کی بڑی کوشش کی ہے. پھر آپ دیکھیں ایران ورسز سعودی عرب، ترکی ورسز سعودی عرب کی لڑائی، پھر ملیشیا اس میں شامل ہوا اس بلاک میں، پھر قطر کے سعودی عرب کے ساتھ معاملات، اور سعودی عرب یہ سمجھتا ہے کہ ہم مسلم دنیا کو ہم لیڈ کر رہے ہیں. پھر ہم نے دیکھا ارطغرل ڈرامے کو جب پاکستان میں نشر کرنے کی اجازت دی گئی، بڑی اس کو ہائپ ملی، بڑا پرائم منسٹر نے بطور خود اس کو بڑا سپورٹ کیا. یہ بھی ایک بہت بڑی وجہ تھی سعودی عرب کی ناراضگی کی، اس وجہ سے بھی سعودی عرب ناراض ہوا. آپ کو نہیں لگتا ہمیں ان ساری جو واقعات ہیں ان سے سبق سیکھ کر اب ان تعلقات کو ایک نیا موڑ دینے کی کوشش کرنی چاہیے، تاریخ سے سبق سیکھنا چاہیے ہمیں؟ میں نے آپ کو پہلے کہا نا، میری میٹنگ ہو رہی تھی روس کے وزیر خارجہ سے، تو میں نے ان کو کہا ہمیں فلاں چیزیں چاہیے ڈیفنس کی. سمجھا یہ جا رہا تھا اس وقت، اور میں بات کر رہا ہوں 2007 کی، تو ہمارے تو بہت اچھے تعلقات رشیا سے ہو گئے تھے. تو میں نے ان کو کہا کہ جناب یہ تو انہوں نے کہا ہم سب کچھ دینے کو تیار ہے اگر اپنا منہ بند رکھیں. مسکرا کے انہوں نے کہا ہمیں بات کرنے کی بڑی عادت ہے. تو اگر سبق ایک ہے کہ منہ بند رکھیں، اپنی حیثیت پہچانیں، آپ کی بہت بڑا پوٹینشل ہے. لیکن بدقسمتی سے آپ جب مانگنے جاتے ہیں، میں اتنا خوش قسمت وزیر خارجہ تھا کہ مجھے مانگنا نہیں پڑتا تھا، کیونکہ ہم IMF سے نکل چکے تھے. پاکستان کی اکانومی 8.6% پہ ایک سال میں گرو کی، جو چین کے بعد دنیا میں نمبر 2 پہ تھی. اور جو ہمیں سمجھا جا رہا تھا کہ مارجنگ اکانومیز جو 5-6 ملک ہیں ان میں ہم ہیں، اس وقت ہماری بات سنی جاتی تھی. تو اگر آپ ہر وقت پیسے ہی مانگنے جائیں گے تو اپنے پہلے گھر کو سیدھا کریں نا، اور منہ بند رکھیں. تو میں آپ کو یہ اپنے تجربے پہ ایڈوائس دے رہا ہوں، چھوڑیں کہ آپ نے نیوٹرل ہونا یا نہیں ہونا. آپ کو کس نے کہا ہے کہ آپ بڑھ بڑھ کے باتیں کریں جیسے آپ کوئی نمبردار ہیں اس علاقے کے؟ آپ نمبردار نہیں ہیں جب تک اپنے حالات. ہاں پوٹینشیل بہت ہے، دنیا کی واحد اسلامک نیوکلیئر پاور ہے، 5ویں بڑی نیشنل آرمی ہے، اور ہماری لیبر فورس یہاں کامیاب نہیں ہوتی، برطانیہ میں بھی کامیاب، امریکہ میں بھی، UAE میں. تو آپ ماحول ایسا پیدا کریں کہ یہاں کے لوگ. بہت بہت شکریہ. سابق وزیر خارجہ خورشید محمود قصوری صاحب میرے ساتھ تھے.